लाख यहूदी दुनिया के करोड़ों इंसानों पर, वो मुसलमान हो या ईसाई हो, दोनों पे हुकूमत कर रहे हैं। आपको गलतफहमी है कि अमेरिका खामखा उनकी तायीद कर रहा है। अमेरिका उनके साइंसदानों के सामने घुटना टेक चुका है, उनके टेक्नीशियन के सामने मजबूर हो चुका है, उनके बाज़ाब्ता मीडिया के सामने बेबस है, उनके डिस्कवरी करने वाले और मुहक्किकीन के सामने वो कुछ भी नहीं कर सकता। बरतानिया की में चंद लाख यहूदी हैं, मगर पार्लियामेंट पे उनका कब्जा है। चंद लाख यहूदी अमेरिका में बस रहे हैं, मगर बाज़ाब्ता उनकी लॉबिंग के जरिए से और उनके प्रेशर ग्रुप के जरिए से अमेरिकी हुकूमत ने हमेशा सर झुकाया है। ये दुनिया में जीने का तरीका है, मगर तुम्हारा ये आलम है कि तुम दुनिया में आंखें बंद करके जीना चाहते हो। जिस हुकूमत ने तुमको स्पॉन्सर किया, जिस हुकूमत ने तुमको दुनिया भर में फिराया, जिस हुकूमत ने सिर्फ बरतानिया में 400 तबलीगी जमात के मौलवियों को वजीफे 20,000 पाउंड पर ईयर के एतबार से दिया, उस हुकूमत पर जब वक्त आया तो अमेरिका आया वहां तहफ्फुज के लिए, मगर खुद उस हुकूमत के लोग असलहे इस्तेमाल करने की सलाहियत नहीं रखते, वो अय्याशियां कर रहे हैं। इसलिए कि जो जहन तुमने बनाया है वो जहन मुजाहिदाना जहन नहीं है, वो जहन मौत की तरफ ले जाने वाला है। इस्लाम निजामे इबादत भी है मगर निजामे जिहाद भी है। जब इबादत और जिहाद साथ साथ चलते थे तो मुसलमान कामयाब था, लेकिन जब इबादत से जिहाद को अलग कर दिया गया तो इबादत मौजूद रही मगर मस्जिदें लुटती रही, इबादत मौजूद रही गरनाता तबाह होता रहा, इबादत मौजूद रही सिसली का सुहाग लुटता रहा, इबादत मौजूद रही ताशकंद कम्युनिज्म के कब्जे में जाता रहा, इबादत मौजूद रही मरकते बुखारी पर दूसरों का कब्जा रहा, इबादत मौजूद रही उसूल शासी के मुसन्निफीन के आसार मिटा दिए गए मुसन्निफ के, रूह जिहाद मौजूद रही और हजरत ख्वाजा मोइनुद्दीन अजमेरी के वतन असली पर गैरों का कब्जा हो गया। मैं कहता हूं इबादत मौजूद रही मगर मारूफ करखी रहमतुल्लाह ताला अलैह और हजरत चरखी रहमतुल्लाह ताला अलैह के वतन पर सदियों, एक सदी पौन सदी तक दूसरों का कब्जा रहा। आज फिर वो ममालिक आजाद हो रहे हैं। हमें बहैसियत मुसलमान सोचना है, हमारी वो 5 रियासतें जो कम्युनिज्म के इक़्तिदार से अलग हो रही हैं, उनमें हमें क्या करना है, उनमें हमें क्या सोचना है, किन राहों पे चलना है। ये एक मुस्तकिल टॉपिक है, दरअसल तहकीकी मौजू है जिसे मैं 2 रोज में आज और कल में मुकम्मल करना चाहता हूं। मैंने सोचा था कि सरकार मुफ्ती आज़म हिंद के कारनामों पे आज तफसीली गुफ्तगू हो जाती, मगर जनाब याकूब ज़की साहब ने मेरे रहवारे फिक्र को महमेज दी है और एक नई राह पे डाल दिया है। इंशाअल्लाह मैं कल इस पे गुफ्तगू करूंगा। मैं बता रहा था और ये अर्ज कर रहा था कि आप जरा सोचो 1857 से पहले पूरी दुनिया में सिर्फ मसलक अहले सुन्नत है। पूछो इनसे, गैर मुक़ल्लिदों से 1857 से पहले तुम्हारा कोई वजूद, इन वहाबियों से पूछो 1857 से पहले तुम्हारा कोई वजूद, इनसे पूछो उस वक्त से पहले जो भी थे वो हम थे। मैं कहना चाहता हूं अगर तुम अंग्रेजों की साजिशों को बुनियाद बनाना चाहो तो आओ फैसला कर लो 1857 से पहले बर्रे सगीर में मुसलमानों का जो अकीदा है उस पे हम भी मुत्तफिक हो जाएं और तुम भी मुत्तफिक। नारे तकबीर, नारे रिसालत, फैज़ाने आला हज़रत, मसलके अहले सुन्नत। ये चैलेंज मैंने बरतानिया में भी दिया है, दुनिया के दूसरे इलाकों में भी दिया है। वो फितने जो अंग्रेजों ने पैदा किए हैं अब तो वो खुल के खुद भी कह रहे हैं, मौलाना खुद भी कह रहे हैं 1857 के बाद यहां फितने पैदा किए गए और उलमाए हक को सूलियां दी गई और उसी के बाद अरब की तकसीम का मंसूबा भी बनाया गया। उसी के बाद बनाया गया लॉरेंस ऑफ अरबिया, तारीख का बड़ा ही नामवर इंसान है, बड़ा ही मशहूर मुनाफिक, बड़ा ही अजीम दज्जाल, अरबों को अरबियत का शऊर देने वाला और अरबी कौमियत पर मायल करने वाला और टर्की के खिलाफ ऐलान बगावत करने वाला लॉरेंस ऑफ अरबिया आज भी बरतानवी तारीख में और बाज़ाब्ता तौर पे जिंदा है। आप अच्छी तरह जानते हैं ये शख्स कौन था। बात दरअसल ये हुई कि टर्की से खौफ हमेशा यूरोप को रहा है। यूरोप की बाद हुकूमतों में बादशाहों से बवक्ते बादशाहत अहद लिया जाता था कि हम टर्क को कत्ल करेंगे, हम टर्कियों से लड़ेंगे। ये बाज़ाब्ता बादशाह बनते हुए अहद लिया जाता था, इसलिए कि टर्की ने यूरोप के दिल पर कब्जा कर लिया था। मशरिकी यूरोप टर्कियों की ताकतो ताराज के अंदर था। टर्कियों की बढ़ती हुई रफ्तार को रोकने के लिए पूरे यूरोप ने सोचा कि टर्की के दस्तोपा तोड़ दिए जाएं। अरबों को कहा जाए तुम अरब हो, पैगंबर तुम में आए थे, टर्की वालों को हुकूमत करने का क्या हक है, और फिर उन्हें असलहे सप्लाई किए जाए जैसे इस वक्त किया गया। नतीजा यह हुआ लॉरेंस ऑफ अरबिया ने कबाइल का दौरा किया,
نجد کا دورہ کیا, عراقی قبائل کا دورہ کیا, مصری قبائل کا دورہ کیا اور ان کو بتایا, ان کو ذہن دیا تمہیں ٹرکی کی غلامی سے نکلنا ہوگا, ہم اسلحہ سپلائی کریں گے. چنانچہ فرانس سے اسلحہ دیا, یقین مان لو برطانیہ اسلحہ دیتا رہا, اور اس کے بعد باضابطہ انہیں خلافت اسلامیہ کے خلاف آمادہ کیا گیا. بھول گئے ہو محمد علی جوہر کو, بھول گئے ہو شوکت علی کو, ان سے پوچھو, ان کی کتابوں کا مطالعہ کرو, اس دور میں ان کی تحریک کا مطالعہ کرو کہ جب سعودی قبضہ ہو رہا تھا, مزارات ڈھائے جا رہے تھے, تو یہ روتے ہوئے گئے تھے کہ ایسا مت کرو, ایسا مت کرو. یہ بریلی کے خانوادے کے لوگ نہیں تھے. بات دراصل یہ ہے کہ بعد میں تمہارے ضمیروں کو پیسے سے خرید لیا گیا ہے, مگر اس وقت تک اس کے پاس اتنا پیسہ نہیں تھا کہ محمد علی کو خریدا جا سکتا, شوکت علی کو خریدا جا سکتا. عزیزان ملت اسلامیہ, خلافت تحریک کی رپورٹ پڑھو, اس زمانے کے مسلمانوں کا اضطراب کا جائزہ لو, تمہیں معلوم ہوگا کہ پھر وہ وقت آیا اور وہ زمانہ آیا کہ پورے عرب میں بغاوت کی فضا دوڑا دی گئی اور کہا گیا ہم عربی ہیں, ٹرکیوں کو نکالیں گے. چنانچہ مصر سے اقتدار ہٹانے کی کوشش کی گئی, عراق سے کی گئی, حجاز میں فتنہ برپا کیا گیا, مگر حجازی پھر بھی مسلمان تھا. نجدیوں میں بھی کہیں کہیں اسلامی حص موجود تھی. جب وہ کسی مسلمان کو گولی مارتے تو یا اللہ کہہ کے گر جاتا, تو وہ کہتی یا تو یا اللہ کہہ رہا ہے, اور ہم سے کہا گیا تھا کہ ہمیں کافروں سے لڑنا ہے, ہم ان سے نہیں لڑیں گے. کئی مرتبہ قبائل نے تلواریں پھینکی تو مرے ہوئے عبد الوہاب نجدی کی تحریروں کو دوبارہ سعودی اقتدار کے تحت زندہ کیا گیا, اور یہ کہا گیا کہ مکے اور مدینے میں بسنے والے, بغداد اور مصر میں بسنے والے یہ مشرک ہو گئے ہیں. تم جہاد مسلمانوں سے نہیں کر رہے ہو, مشرکوں سے کر رہے ہو. سبحان اللہ, سبحان اللہ. یہ فتویٰ انگریزوں کی سازش کی بنیاد پہ دیا گیا تھا, جو آج بھی دیا جا رہا ہے, جو آج بھی دیا جا رہا ہے. مگر قربان جاؤ, 1857 کے بعد مسلمانوں کا عقیدہ بدلنے کی کوشش کی جانے والی تھی. اعلیٰ حضرت نے مجدد ملت حاضرہ کو 1856 میں پیدا کر دیا تاکہ جو بدلنے والے ہیں بدل جائیں, مگر جو حق پہ رہنے والے ہیں امام کے سائے میں زندہ رہ سکیں. سبحان اللہ. نعرہ تکبیر, نعرہ رسالہ, فیضان اعلیٰ حضرت مجدد اعظم حضور مفتی اعظم امام اہل سنت ڈاکٹر یعقوب زکی نے فرمایا کاش 1921 کے بعد 25-26 تک اعلیٰ حضرت ہوتے تو یقیناً اقتدار ٹرکی کے خلاف اٹھنے والی قوت کے سلسلے میں کچھ کر سکتے. مگر میں عرض کرنا چاہتا ہوں وہ ایک ایسا طوفان تھا کہ جسے اٹھنا ہی تھا, جسے برپا ہونا ہی تھا. لیکن جہاں تک عقیدے اور نظریے کے تحفظ کی بات ہے, اعلیٰ حضرت گئے تو مفتی اعظم چھوڑ گئے جو آج بھی بچا رہے ہیں. اور سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ, سبحان اللہ. اعلیٰ حضرت زندہ ہیں 26 کے بعد ہی مفتی اعظم کی شکل میں. اعلیٰ حضرت زندہ ہیں آقائے نعمت کی شکل میں. اعلیٰ حضرت زندہ ہیں ان کے مقدس طلبہ کی شکل میں, ان کے ماننے والوں کی شکل میں. اور اب دنیا حقیقتوں سے آشنا ہو رہی ہے. ابھی جب برطانیہ کے لوگوں نے پوچھا کہ تم سعودی عرب کو بچانے کیوں چلے گئے, تو انہوں نے باضابطہ ایک فلم دکھائی, ڈاکومنٹری فلم, جس میں سعودی بادشاہوں اور ان کے خانوادے کے پیک کا اظہار کیا گیا باضابطہ پروف کے ذریعے سے. آپ اگر چاہو گے تو میں باضابطہ وہ کیسٹیں بھجوا دوں گا آپ کو. میں اس پہ کام کر رہا ہوں. بہت جلد ایک بڑی ہی تہلکہ خیز کتاب سعودی, یہودی اور انگلش روابط پر آنے والی ہے, لیکن باضابطہ ڈاکومنٹری فلم کہ ہمارا یہ فرض ہے, ہمارا ان سے معاہدہ ہے کہ تم سعودی عرب میں کوئی کام ہماری مرضی کے مطابق نہ کرو گے, اور جب بھی تم پہ کوئی آفت آئے گی پورا برطانیہ اور پورا امریکہ تمہارا ساتھ دے گا. یہ معاہدہ ہے. وہاں جو کچھ ہوگا وہ امریکہ کی مرضی کے مطابق ہو. یہی وجہ ہے کہ حسنی BA جس نے سلطان نجد کی تاریخ مرتب کی ہے, اس نے لکھا ہے کہ موجودہ بادشاہ کے پردادا کو اس زمانے میں 5000 پاؤنڈ برطانوی حکومت سے وظیفہ ملتا تھا جب وہ ایک قبائلی لٹیرے کی حیثیت زندگی گزارتا تھا. اس کی کوئی حیثیت نہیں تھی. عزیزان ملت اسلامیہ, آج بھی برطانیہ پولیٹیکل اسائلم کے نام پر, دوسری چیزوں کے نام پر دنیا بھر کے باغیوں کو پناہ دیے ہوئے ہندوستان اسے محسوس کرتا ہے. اس زمانے میں بھی جہاں جہاں سے بغاوت اسلام کے خلاف ہو سکتی تھی انہیں وظیفہ بھی دیا جاتا تھا اور پناہ بھی دی جاتی تھی اور بعد میں اسلحے بھی دیے جاتے تھے. یہ وہ حقائق ہے جس سے برطانیہ انکار نہیں کر سکتا. عزیزان ملت اسلامیہ, نتیجہ یہ ہوا کہ باضابطہ لارنس آف عربیہ کے برپا کیے ہوئے طریقے سے حکومتیں
टर्की का टुकड़ा टुकड़ा कर दिया गया, इराक अलग हो गया, कुवैत अलग हो गया, मिस्र अलग हो गया, दमिश्क अलग हो गया, हिजाज अलग हो गया, और फिर इनमें ही बाज़ाब्ता एक दूसरे को